बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। कौमी असम्बली का इजलास हुआ। ये इजलास जो था ये बहुत गैर मामूली इजलास था। ये वीडियो मैं जो मेरे जी में है, जो मेरी समझ में आ रहा है वो बताऊंगा मैं आपको। तो इस वीडियो को आप सुनिएगा, फिर अपनी राय दीजिएगा। ये वीडियो जो है ये आज जो ऐवान में चीज़ें हुई हैं उन पर है। शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने इस इजलास में, इस ऐवान में असद कैसर से बदतमीज़ी की। कौमी असम्बली के स्पीकर से इंतहाई दर्जे की बदतमीज़ी। इजलास गैर मामूली हालात में हुआ। गैर मामूली हालात इसलिए कि पूरे मुल्क में आग लगी हुई थी। हमने देखा शहर शहर आग लगी हुई थी। इस आग पर जैसे भी काबू पाया गया, पा लिया गया। उस पर मैंने गुज़श्ता वीडियो में कुछ गुजारिशात आपके सामने की थी। आपने बहुत सारी बातों से डिसएग्री किया, आपकी राय का एहतराम। लेकिन इस वीडियो पे आ जाइए। तो ऐवान में बात हुई इस करारदाद की, इस मामले की, और यहां पर अपोजिशन के लोगों ने, हुकूमत के लोगों ने अपनी अपनी बात रखी, अपनी अपनी बात रखी और कहा गया कि इस मामले पर अब दोबारा जुमे को इजलास होगा, बात की जाएगी और यह अब मामला जो है आगे बढ़ेगा। फ्रांसीसी सफीर का मामला जो तहरीक लब्बैक से मुज़ाकरात हुए, बातें आगे बढ़ी, उनके नतीजे में ये चीजें ऐवान में आई हैं। लेकिन ऐवान में एक और चीज हुई। शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने स्पीकर असद कैसर से बात की, उनके सामने गए, अपनी कुर्सी से उठकर, बिल्कुल ऐवान अगर आप सब नहीं देखा है तो ऐवान में कुर्सियां हैं अराकीन के बैठने की। सबसे आगे कायदे ऐवान जहां इमरान खान साहब बैठते हैं, पहले नवाज शरीफ साहब बैठते थे, उससे पहले इस कुर्सी पर शाहिद खाकान अब्बासी साहब भी बैठे हैं, उससे पहले यूसुफ रजा गिलानी साहब भी बैठे हैं, तो इमरान खान साहब आजकल बैठते हैं। इस कुर्सी के बाद एक स्पेस है, फिर एक छोटा सा प्लेटफॉर्म है। उस प्लेटफॉर्म पर कौमी असम्बली के स्पीकर की कुर्सी से पहले, डाइस से पहले, वहां पर सेक्रेटरी और दीगर अमला बैठता है, फिर स्पीकर है। शाहिद खाकान अब्बासी साहब स्पीकर तक पहुंचे और स्पीकर की माइक से तमाम ऑडियो रिकॉर्ड हुई। उन्होंने कहा मैं जूता उतार कर आपको मारूंगा, मैं जूता उतार कर आपको मारूंगा। शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने यह कहा असद कैसर साहब को। तो शाहिद खाकान अब्बासी साहब जो हैं ये भूल गए कि वो एक पार्लियामेंटेरियन तो हैं, लेकिन आम पार्लियामेंटेरियन नहीं है। वो एक पार्टी के सीनियर नायब सदर हैं, वो इस मुल्क के साबिक वजीर आजम हैं, इस मुल्क में कई वजारतों पर बार बार वो फाइज रहे हैं। वो ये भूल गए कि वो स्पीकर से मुखातिब हैं, जो हाउस का कस्टोडियन है। वो सड़क पे नहीं खड़े, वो ये भी भूल गए। यहां ना उनका किसी ने गिरबान पकड़ा, ना उनको किसी ने गाली दी, ना शाहिद खाकान अब्बासी साहब से किसी ने बहुत सख्त अंदाज में कोई बाजपुर्स की। और शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने ये कहा कि जूता उतार के आपको मारूंगा। जो इस तरह बिहेव करते हैं, आप अपना आप को भी मैं वो काम करूंगा। आप अपने हाथ में रहें, आप भी अपने हाथ में रहें। आप जो है ना अपने हाथ में, अपनी सीट पे जाएं, अपनी सीट पे जाएं। आप सीट बात सुने, बात करें ना। आप बात करें प्लीज। आप बात कर रहे हो नहीं, आप अपना लैंग्वेज का, आप हमेशा जो है इस तरह बिहेव करते हैं। आप आप को भी मैं वो काम करूं। असद कैसर ने यहां पर कमाल तहम्मुल का मुजाहिरा किया और कहा कि आप में हिम्मत नहीं होनी चाहिए, आप बैठ जाएं, जबान संभालें। ये बातें असद कैसर ने उनसे की। इस पर मेरी वालदा ने एक बड़ी दिलचस्प बात की, वो मैं आपको अभी बताऊंगा। लेकिन शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने ये तमाम बातें की। गालिबन मार्च 2018 अब्बासी साहब अमेरिका के निजी दौरे पर गए थे। वहां पर सिक्योरिटी वालों ने, अच्छा ये निजी दौरा था, वजीर आजम पाकिस्तान के दौरे पर नहीं थे, तो सिक्योरिटी वालों ने अब्बासी साहब की पतलून उतरवा ली थी तलाशी लेने के लिए। दुनिया में कई जगहों पर होता है कि वहां पर तलाशी ली जाती है, और फर्स्ट वर्ल्ड में ही नहीं, अमेरिका और बरतानिया में नहीं, फ्रांस में नहीं, ये हमारे मुल्कों में भी होता है, थर्ड वर्ल्ड में, तलाशी के नाम पे मर्दों की ओपन एरिया में पतलून उतरवा ली जाती है। वो सिर्फ अपने अंडरवेयर में रह जाते हैं। खवातीन को एक साइड पर ले जाया जाता है, खवातीन अहलकार उनकी तलाशी ले लेती हैं। ये पूरी दुनिया में होता है। अब्बासी साहब ने उस वक्त कहा था अच्छा किया था, ठीक है, कानून की अमलदारी की बात है, तलाशी दे दी। लेकिन अब मैं ये सोचता हूं कि अब्बासी साहब उस वक्त करते ना, उतारते जूता और कहते कि मैं नहीं दे रहा तलाशी, इस तरह से उतार के जूता मारते उस अमरीकी के मुंह पे। लेकिन वहां नहीं किया उन्होंने, यहां उन्होंने किया असद कैसर के सामने, हाउस के कस्टोडियन के सामने। गुज़श्ता दिनों में जब वजीर आजम एतमाद का वोट ले रहे थे, तो उस दिन ये लोग पहुंच गए थे अपने मुलाजमीन के साथ और प्रेस वालों को बुलाकर इन्होंने पीटीआई के प्लान्ड इवेंट पे अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू कर दी। पीटीआई के बच्चे आगे उन्होंने घेर लिया, नारे लगाए, प्रेस कॉन्फ्रेंस रोक दी इन लोगों की। फिर वहां बहस हो गई, लंबी कहानी, आपको पता है कि उस बहस में इन लोगों ने बच्चों से भिड़कर
تمہارا لیڈر چور تمہارا لیڈر چور شروع کیا. مریم اورنگزیب کے ارد گرد بچے جمع ہو گئے تھے, دھکے دیے, اس کے بعد لڑائی ہوئی, ایک آدھ ہاتھ ان لوگوں کو پڑا, انہوں نے پی ٹی آئی کے بچوں پر باقاعدہ اٹیک کیا. عباسی صاحب پیچھے گئے اور مارنے کی کوشش کی اور کہا 60 سال کا ہوں, یہاں کھڑا ہوں, جتنے آ جاؤ, ایمبولینس میں واپس جاؤ گے, چیلنج کرتا ہوں. یہ تمام باتیں انہوں نے ہمارے سامنے کی تھیں اور آج انہوں نے بالکل اس کو سڑک بنا لیا. ایسا لگ رہا تھا کہ سڑک پہ کوئی گنڈا ان کے سامنے ہے اور اس کے ساتھ وہ یہ رویہ اختیار کر رہے ہیں. یہ شاہد خاقان عباسی صاحب کا رویہ تھا. انہوں نے وہاں امریکہ میں جوتا مارنے کی ہمت نہیں کی تھی, یہاں یہ جوتا مارنا چاہتے ہیں. یہ ہمارے پارلیمنٹیرین کا, ہمارے سابق وزیر اعظم کا رویہ ہے. میری والدہ نے مجھ سے کہا کہ کیا کیا اسد قیصر نے؟ میں نے کہا, انہوں نے کہا کہ آپ یہ زبان استعمال نہ کریں. انہوں نے کہا کہتے کھڑے ہو جاتے اور کہتے مارو جوتا, دیکھتا ہوں کیسے مارتے ہو. اور میری رائے یہ کہ اسد قیصر کو چاہیے تھا کہ سارجنٹ ایٹ آرمز ہوتے ہیں, وہ اسپیکر ہیں, ان کے پاس اختیار ہے, اٹھاتے ایوان سے کم از کم باہر پھینکتے, اٹھا کے ایوان سے کم از کم باہر پھینکتے, پھر اس کے بعد جو کارروائی بنتی ہے وہ کارروائی کرتے. یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ ایوان میں آپ گنڈا گردی کریں. میں نے آپ کو ایک ویڈیو پہلے بھی دکھائی تھی, اس کے بھی کچھ کلپس میں آپ کو دکھاتا ہوں. ان لوگوں نے یہ پہلے بھی کیا ہے, بہت پہلے بھی انہوں نے یہ کیا ہے, اور یہ پیپلز پارٹی والوں سے بھیڑے تھے. اور شاہد خاقان عباسی صاحب اس وقت کیپٹن صفدر کے لیے, مریم نواز کے شوہر کے لیے بھیڑ گئے تھے اور انہوں نے پیپلز پارٹی کے لوگوں کو مارا تھا. تو آج یہ اسد قیصر کو جوتا مارنا چاہتے ہیں. باہر ان کے جوتے جو ہیں وہ الفی چپک جاتی ہے ان میں, وہاں پہ ان میں ہمت نہیں ہوتی, زبان پہ بھی الفی چپک جاتی ہے ان لوگوں کی. دوسرا, یہ جو قرارداد پیش کی گئی اس پہ آ جائے. اس قرارداد کے الفاظ ہیں, یہ ایوان متنازع فرانسیسی میگزین چارلی ایبڈو کی طرف سے 1 ستمبر 2020 کو ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی گستاخی اور توہین آمیز خاکوں کی اشاعت کی پرزور مذمت کرتا ہے. پہلی غلطی, یہ جو فرانسیسی میگزین ہے اس کو متنازع مت لکھیے. ہم لکھ رہے ہیں نا, ہم لکھ رہے ہیں, کوئی طاقت کا مظاہرہ کریں, اس کو لکھیں گستاخ لکھیں, اس کو ملعون لکھیں, اس کو لانتی لکھیں. کم از کم اپنے غصے کا اپنے گھر میں تو اظہار پورا کر لیں. پھر آگے جا رہے ہیں, آگے کہا گیا فرانسیسی میگزین کی جانب سے پہلی بار 2015 میں پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گستاخانہ خاکے شائع کرنے پر پوری دنیا کے مسلمانوں کی طرف سے شدید غم و غصے کے اظہار کے باوجود ایک بار پھر عالمی سطح پر مذہبی ہم آہنگی اور امن کو ٹھیس پہنچانے کی کوشش کی گئی ہے. فرانسیسی صدر کی طرف سے آزادی اظہار کے نام پر کروڑوں مسلمانوں کے جذبات کو ٹھیس پہنچانے والے عناصر کی حوصلہ افزائی انتہائی افسوسناک ہے. یہ میکرون نے کیا ہے اور میکرون نے کہا تھا کہ ہمارے یہاں آزادی ہے, اظہار رائے کی آزادی ہے, لہٰذا یہ ایوان مطالبہ کرتا ہے. اب یہ ایوان کرکس ہے, اس کا ایوان کیا مطالبہ کرتا ہے؟ فرانسیسی سفیر کو ملک سے نکالنے کے مسئلے پر بحث کی جائے. یہ جو آگ لگی ہوئی تھی, یہ جو معاہدہ ہوا تھا, اب بات کیا ہو رہی ہے؟ فرانسیسی سفیر کو, الفاظ دیکھیں, فرانسیسی سفیر کو ملک سے نکالنے کے مسئلے پر بحث کی جائے. ٹھیک ہے, تمام یورپی ممالک بالعموم اور فرانس بالخصوص اس معاملے کی جو سنگینی اس سے ان کو آگاہ کیا جائے. تمام مسلم ممالک سے معاملے پر سیر حاصل بحث کی جائے اور اس مسئلے کو اجتماعی طور پر بین الاقوامی فورمز پر اٹھایا جائے. اب آگے ایوان مطالبہ کرتا ہے کہ جو بین الاقوامی نوعیت کے معاملات ہیں یہ ایوان طے کرے گا. یہ ایوان مطالبہ کر رہا ہے کہ یہ ایوان طے کرے گا. اس ایوان کی, اس حکومت کی اتنی ریٹ ہونی چاہیے کہ یہ کریں گے, اور یہ بتانے کی بات نہیں ہے. یعنی میں جو ہے وہ باہر قرارداد پیش کروں اپنی گلی کے لوگوں کے سامنے کہ اپنے گھر کے فیصلے میں کروں گا, کیا بکواس ہے یہ قرارداد پیش کی گئی ہے. اور یہ قرارداد جو ہے یہ مذاق آج ایوان میں کیا گیا ہے جو انتہائی بھونڈا ہے. اور اس بھونڈے مذاق کے ساتھ مسلم لیگ نون نے مسلسل اپنی تقاریر میں, فضل الرحمان کے بیٹے نے بھی, احسن اقبال نے بھی, شاہد خاقان عباسی صاحب نے بھی, یہ نیٹ پر موجود ہے, ان کو سپورٹ کرنے والوں نے کہا ہے کہ مسلم لیگ نون نے مذہب کارڈ کا استعمال کیا. جو میں آپ کو اسکرین شاٹ دکھا رہا ہوں, شمع جنیجو صاحبہ ہیں, یہ سپورٹ کرتی ہیں, یہ پی ٹی آئی کو اپوز کرتی ہیں. میں ان کو عدی کہتا ہوں. انہوں نے بھی کہا کہ مسلم لیگ نون نے مذہب کارڈ کا استعمال کیا. یہ ہماری سیاست ہے انتہائی اہم مسئلے پر. یہ ہمارے پارلیمنٹیرینز کا رویہ ہے. اور یہ وہ لوگ ہیں جو بعد میں کہتے ہیں کہ باجوہ صاحب کی اس روز ٹانگیں کانپ رہی تھیں. ان کی سیریسنس کا یہ عالم ہے, اور حکومت کی سیریسنس کا یہ عالم ہے کہ آج کے اجلاس سے وزیر اعظم عمران خان صاحب غیر حاضر تھے. یہ انتہائی اہم اجلاس تھا اور وزیر اعظم صاحب پارلیمنٹ میں ہوتے ہوئے اس اجلاس میں نہیں آئے تھے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلے ویلاگ میں.